ड्रामा सीरियल फातेह सुल्तानी के एपिसोड नंबर 2 की मुकम्मल स्टोरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। बहुत सारी बातें होंगी, बताएंगे कि आने वाला हमला किस शहर पे होगा, सुल्तान का अब क्या करने का इरादा है, बाज़ंतीनी क्या प्लान कर रहे हैं और यानूश का क्या क्या मंसूबे बना रहा है। ये सारी चीज़ें डिस्कस करेंगे इस एपिसोड के अंदर। सबसे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, साथ में लगे बेल आइकन को दबा दें ताकि इस तरह की मज़ीद वीडियोस आप तक पहुँचते रहें। अरादे जिनके पुख्ता हों, नज़र जिनकी खुदा पर हो, तलातम खेज मौजों से वो घबराया नहीं करते। एपिसोड का आगाज़ होता है तो हम देखते हैं कि जंग ख़त्म हो जाती है, वारना की जंग तुर्क जीत जाते हैं और उसके बाद यहाँ सुल्तान के बाजू पे एक ज़ख़म आया है और वहाँ पाशा उसको लेकर एक तबीब के पास जाता है और वहाँ हम देखते हैं कि उसकी मरहम पट्टी की जाती है। हमारे सुल्तान की मरहम पट्टी करने वाली एक लड़की, उसका नाम है अलीने, और वहाँ हम देखते हैं अलीने ने बहुत नफासत से पट्टी की। हमारे सुल्तान की आंखें कुछ मोहब्बत में आती नज़र आईं। फिर हम देखते हैं कि वहाँ पे जब मरहम पट्टी करवाने के बाद वापसी करते हैं तो बात दिखाई देती है यहाँ बाज़ंतीनी यानूश जो कि इकट्ठे हो रहे हैं। यहाँ हंगरी का महल है और हंगरी के महल में यानूश पहुँचता है और हम वहाँ देखते हैं कि बादशाह सलामत बैठे हुए हैं और बादशाह की बेटी जो कि अमारा, जो कि 20 साल तुर्कों के कब्ज़े में रही और सुल्तान मुराद की बीवी रही वहाँ पर, अब वो वापस आ चुकी है। जब यानूश वहाँ पहुँचता है, उनसे बातचीत करता है और उनसे कहता है कि मेरे साथ मिलो और हम बदला लेते हैं, हम तुर्कों को वैसे ही ख़त्म कर देंगे। तो यहाँ बहस दिखाई देती है अमारा जो कि बेटी है बादशाह की और यानूश के दरमियान। यहाँ हम यानूश का लहजा कुछ बदला बदला भी देखते हैं और कहता है इस बार तो मैं दोस्ताना माहौल में बात कर रहा हूँ, आने वाले दौर में ऐसा नहीं होगा। तो हम देखते हैं कि वहाँ पे अमारा जो कि बादशाह की बेटी है वो उसे कुछ बद्दुआएं देती है और कहती है जैसे तुम्हारे काम हैं, मैं दुआ करती हूँ कि तुम ऐसे ही करते रहो और तुम्हारा सर कटा हुआ देखना चाहती हूँ तुर्कों के हाथ से। और पैगाम भी देती है तुर्कों का कि अगर उनसे माफ़ी मांग लो तो बेहतर, नहीं तो सुल्तान तुम्हें छोड़ने वाला नहीं है। तो यहाँ यानूश को हम देखते हैं बहुत चालाक है, वो सर्बियन लोगों के पास और मुख्तलिफ लोगों के पास जा रहा है, इत्तेहाद करने की कोशिश कर रहा है, ईसाइयों को साथ मिला के और तुर्कों के ख़िलाफ़ लड़ने की कोशिश कर रहा है। यहाँ दूसरी तरफ हम देखते हैं कि जंग जीतने की खबर वहाँ सुल्तान मुराद के पास पहुँचती है। सुल्तान मुराद जो कि हलीमा खातून एक नई बीवी है उसकी, उसके पास बैठे हैं और कुछ लिख रहे हैं। तो वहाँ बड़ी खुश मजाजी का माहौल है। लेकिन इससे पहले हम देखते हैं कि बेटा शोर कर रहा है तो यहाँ हलीमा खातून कहती है कि बेटे अहमद शोर बंद कर लो, तुम्हारे बाबा डिस्टर्ब हो रहे हैं। इस पर वो कहता है कि बेटों का पास होना ताकत होता है, तो मतलब उसे अच्छा लगता है। असल में वो लिख रहा है अपने बेटे के लिए, अपने बेटे महमद के लिए लिख रहा है। लेकिन यहाँ जब हलीमा पूछती है कि किसके लिए लिख रहे हो ये सारी चीज़ें, तो वो बताता है कि अहमद के लिए भी लिख रहा हूँ। मतलब उसका दिल ना टूटे, वो हलीमा खातून को नाराज़ नहीं करना चाहता था। अब मामला देखिएगा, यहाँ पे खबर पहुँचती है जंग जीत के, हलीमा के तासरात ही बदल जाते हैं। फिर वहाँ पे ख़त सुल्तान की एक और बीवी जो कि महमद की माँ है उसकी तरफ से आता है। वो बहुत खुश दिखाई देता है यहाँ पे उसको पढ़ के, क्योंकि वो अब सेहतियाब हो रही हैं, बीमार हैं, इसलिए उनको वहाँ पे अदरना में छोड़ा हुआ है वहाँ महमद के साथ। तो सुल्तान महमद फिर हम देखते हैं अपनी माँ के पास बैठा खाना खा रहा है, जंग से वापसी है, जंग जीत चुका है। और वहाँ उसकी माँ उसके बाजू के ज़ख़म को देखती है और कहती है कि पट्टी बड़ी नफासत से की गई है, लगता है कि किसी बहुत मोहब्बत करने वाली ने बांधी है, मतलब लड़की ने बांधी है वहाँ पर। तो बहुत अच्छे अंदाज में वो खाना ख़त्म करके माँ का शुक्रिया अदा करके और उसकी दुआएं लेकर वहाँ से बाहर निकलता है। तो हम देखते हैं कि बाज़ंतीनियों की आपस में जो है वो गठजोड़ शुरू हो चुके हैं। वो तुर्कों के वारना में जो फतह है तुर्कों की, उसके बाद अपने आप को महफूज नहीं समझते हैं, हर तरफ हलचल मची हुई है और जहाँ भी हम देखते हैं वो इकट्ठा होने की कोशिश कर रहे हैं। अब बाज़ंतीन का बादशाह बनने के लिए ओरहान का नाम आ रहा है जो कि अभी शिकस्त खा के गया है वारना में। अब ओरहान बादशाह बनना चाहता है और छोटे इसको पसंद नहीं करते हैं, छोटे भाई कहते हैं मैंने बनना है। लेकिन वहाँ पे फैसला यही होता है कि जब ओरहान को बनाएंगे बादशाह तो यहाँ पे अदरना में तुर्क आपस में मुंतशिर हो जाएंगे और इससे मामलात कुछ हमारे हक़ में हो जाएंगे। तो बाज़ंतीनी अभी महफूज नहीं है क्योंकि जंग ताज़ा हार कर आए हैं। दूसरी तरफ हम देखते हैं कि यहाँ मजार में हमले का प्लान किया जा रहा है, जहाँ पे ऑलरेडी हम देखते हैं कि बहुत कोशिशें जारी हैं जनाब यानूश की तरफ से। यानूश आर्मी इकट्ठी यानी फ़ौज इकट्ठी कर रहा है, लोगों का साथ ले रहा है
اور وہ ایک بہت بڑا حملہ کرنا چاہتا ہے ترکوں کے اوپر، لیکن اس سے پہلے ترک اپنا پلان کر چکے ہیں۔ ہم نے سلطان کو دیکھا کہ اس نے اسلحہ بنانے والے کارخانے کا بھی معائنہ کیا اور ان سے بات چیت کی اور ان سے کہا کچھ ڈفرینٹ کرنا چاہتا ہے۔ سلطان ہمارا ینگ ہے اور جدت پسند ہے، ہتھیار نئے استعمال کرنا چاہتا ہے اور کانسی کی توپیں بنانا چاہتا ہے لوہے کی بجائے، اور بڑے یعنی پہلی توپوں سے 5 گنا بڑی توپیں بنانا چاہتا ہے۔ سلطان کے اس پلان کو ہم لاسٹ میں دیکھتے ہیں، ایپیسوڈ کے لاسٹ میں دیکھتے ہیں، جب وہاں پہ پاشا بھی کھڑا ہوا ہے، اسحاق بھی کھڑا ہوا ہے اور بھی لوگ وہاں پہ کھڑے ہوئے ہیں، تو وہاں پہ بات چیت ہوتی ہے۔ تو سلطان کو وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے مجار پر حملہ کرتے ہیں، اچھا وقت ہے حملہ کریں، لیکن سلطان یہاں کہتا ہے کہ میرا سب سے بڑا پلان اس وقت قسطنطنیہ ہے، اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کا حوالہ دیتے ہوئے کہتا ہے کہ میں ہی وہ بننا چاہتا ہوں سپہ سالار جو کہ قسطنطنیہ کو فتح کرے گا، اور اپنی فوج کو لے کر میں جاؤں گا وہاں۔ تو وہاں پہ پاشا اسے بتاتا ہے کہ اس کی فصیلیں، اس کی دیواریں بہت مضبوط ہیں، بہت مسلمانوں نے کوششیں کی، ٹرائی کی، لیکن کوئی بھی کامیاب نہیں ہوا، لہٰذا یہ بہت مشکل ہو جائے گا آپ کے لیے۔ لیکن سلطان اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے، تھوڑا حوصلہ دکھایا گیا یہاں پہ، ظاہر ہے جوش ہے، جذبہ ہے، نوجوان ہے، بادشاہ ہے، تو پھر پسند نہیں کرتا کہ کوئی اسے کہے کہ رکاوٹ ہو، تو وہ کہتا ہے پاشا میری رکاوٹ نہ بنو، بس میں نے پلان کر لیا ہے۔ اور وہ کہتے ہیں کہ بہت مشکل لگے گا، ہمارے پاس اتنا زیادہ پیسہ نہیں ہے۔ وہ کہتا ہے پیسہ بھی ہو جائے گا۔ وزیر خزانہ سے کہتا ہے حساب کتاب لگاؤ اور سارے اندازے مجھے بتاؤ کہ کتنا لگے گا۔ اب اس کا سب سے بڑا پلان قسطنطنیہ بن چکا ہے، وہ قسطنطنیہ کو فتح کرنے کے لیے آمادہ ہو چکا ہے اور سبھی کو کہہ چکا ہے کہ تیاریاں کر لو، ہم قسطنطنیہ کو فتح کریں گے۔ بہت زیادہ ایفرٹس ہو چکے ہیں اس سے پہلے، ایون کہ اس کے باپ نے بھی کوشش کی تھی، لیکن اس نے کہا کہ میں اپنے باپ جیسا نہیں ہوں، میں الگ سے سلطان محمد بن کر ابھروں گا اور میں فتح کروں گا۔ تو مطلب اس سٹوری کو ہم ایز اے ہول دیکھتے ہیں تو ابھی تک یانوش سب سے بڑا دشمن دکھائی دے رہا ہے، یانوش فوج اکٹھی کر رہا ہے، ترکوں کو ختم کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور دوسری طرف اب دیکھتے ہیں کہ بازنطین میں جب اوران پہنچتا ہے وارنا کی جنگ کی شکست کے بعد، تو معاملات بہت خراب ہو چکے ہیں، وہاں پہ سارے کا سارا ماحول خراب ہے۔ ایک بھائی چھوٹے بھائی کو دکھایا گیا، وہ خرگوشوں کا شکار کرتا ہے اور مطلب اس کا کوئی انٹرسٹ نہیں ہے۔ تو بازنطینی جو برادرز ہیں وہاں پہ بھی معاملات خراب جا رہے ہیں، ہر ایک بادشاہ بننا چاہتا ہے، مزے میں رہنا چاہتا ہے، لیکن اب بازنطینی یہ حکومت رہے گی نہیں، کیونکہ اس کو اب 1000 سال ہو چکے ہیں، اب اس کو ختم کرنے کا ٹائم ہے، اور ترک اس کو ختم کرنے کے لیے اٹھ کھڑے ہوئے ہیں۔ لیکن ادرنا میں موجود یہ ایک چھوٹا سا قبیلہ، اتنا زیادہ کوئی خاص پاور نہیں تھی، لیکن پاور ہے ایمان کے ساتھ، یہاں ایمان کی طاقت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے فرمان کی طاقت ہے، اور اس کو لے کر یہاں ترک فوج تیار ہے، اور سپہ سالار جناب سلطان محمد اور ان کی سربراہی میں اب یہ پورے کے پورا جتنا بھی عیسائیوں کا نظام ہے، سربیا میں ہے یا قریبی علاقے جتنے بھی ہیں، پہلے پونیسی جزیرہ ہے یا دوسرے اور مقامات ہیں، ان سبھی کو اب تباہ کر دیا جائے گا اور وہاں پہ مسلمانوں کی حکومت قائم کر دی جائے گی۔ یہ بہت ہی زبردست سٹوری ہے اور ہسٹورک سٹوری ہے، ہسٹری بتائی جا رہی ہے ہمیں کہ وہاں پہ سلطان محمد نے کس طرح یہ چیزیں فتح کیں۔ آؤٹ اسٹینڈنگ، ابھی بغاوتیں بھی ہوں گی، اپنے ہی خلاف ہوں گے، بہت سارے معاملات سامنے آئیں گے، سلطان کے لیے بہت زیادہ چیلنجز ہوں گے، لیکن ان سب کو دیکھنا ہے، ان سب سے نمٹنا ہے۔ سلطان ایمان رکھتا ہے کہ میں ہی ہوں گا وہ سپہ سالار جو فتح کروں گا قسطنطنیہ، اور اس کی دیواریں ہم توڑیں گے۔ تو اس کے لیے بڑی بڑی توپیں تیار کی جا رہی ہیں اور جدید اسلحہ تیار کیا جا رہا ہے، اور ہم نے کارخانے میں بھی ہمیں جو وزٹ کرایا گیا، مطلب ڈرامے میں ہمیں دکھایا گیا، تو سلطان خود انٹرسٹڈ ہے، وہاں جاتا ہے، سب کچھ دیکھتا ہے۔ آنے والے ایپیسوڈز کے اندر ہم دیکھیں گے کہ حملے کی تیاریاں کیسی ہوتی ہیں۔ ویڈیو اچھی لگی ہو چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ میں لگے بیل آئیکن کو دبا دیں تاکہ اس طرح کی مزید ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔